हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम आफरीन अतर है और मैं हैप्पी बीइंग पाकिस्तान की फाउंडर हूँ। आई एम ऑल्सो अ चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट। तो जैसे कि मैंने आपसे पिछले वीडियो में शेयर किया था कि स्टोरी टेलिंग सेशन इज़ अ वेरी इफेक्टिव मीडियम, या हम स्टोरीज़ के ज़रिए या कहानियाँ सुनाने के ज़रिए बच्चों को बहुत सारी ज़िंदगी गुजारने की महारतें या सोशल स्किल्स सिखा सकते हैं। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है डाइवर्सिटी। ये आप लोग एज अ पेरेंट्स, वालदैन, एज अ टीचर, असातिज़ा, या फिर अगर आप बच्चों के साथ काम कर रहे हैं किसी भी शोबे में, तो आप इस तरह की कहानियाँ सुना के बच्चों को मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट सिखा सकते हैं। डाइवर्सिटी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हमारी ज़िंदगी में बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करता है, और एक दफ़ा हम लोग एक्सेप्ट कर लें कि हम लोग मुख्तलिफ हैं मगर हम बराबर हैं और हमें हर इंसान को बतौर इंसान ही डील करना है, तो इससे इसका आउटकम क्या होगा कि हम ज़िंदगी में अपनी भी खुशियाँ फैलाएंगे और अमन और इस्तेहकाम और मजबूती का जो आउटकम है या आंसर है वो हमारी ज़िंदगी में शामिल होना शुरू हो जाएगा। मेरे अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक जब मैंने बच्चों को स्टोरीज़ के ज़रिए या कहानियों के ज़रिए या मुख्तलिफ और एक्टिविटीज़ बेस्ड लर्निंग प्लेस के ज़रिए बच्चों को सिखाया कि हमें एक दूसरे के मुख्तलिफ होने से फ़र्क नहीं होना चाहिए। हम मुख्तलिफ मज़हब से भी ताल्लुक़ रख सकते हैं। हमारा रंग, नस्ल, मज़हब, हमारे कल्चर, बोलने का स्टाइल, हमारी लैंग्वेज मुख्तलिफ हो सकती है, मगर हम लोगों ने एक दूसरे को बराबरी के साथ और डील करना है और हमने एक्सेप्ट करना है, और इसी तरह हमारी दुनिया खूबसूरत होती है। तो आज की जो मेरी स्टोरी है उसका नाम है शहजादी का बाग। तो आइए चलिए सुनते हैं कि इस कहानी के ज़रिए आपने बच्चों को किस तरह एंगेज करना है। आप ये भी कर सकते हैं कि ये वाली स्टोरी बच्चों के सामने लगा दें और बच्चे उसको सुनें। तो चलें शुरू करते हैं। हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। मैं आज आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार कहानी शेयर करूंगी जिसका नाम है शहजादी का बाग। तो आइए सुनते हैं। एक दफ़ा एक शहजादी के बाग में बहुत से लाल गुलाब खुशी खुशी मिलकर रहते थे। शहजादी उनका बहुत ख्याल रखती थी, जिस पर वो सब लाल गुलाब बहुत फख्र महसूस करते थे। एक दिन उन्हें बाग में सफ़ेद गुलाब नज़र आया जो उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, और उन्होंने उसका मजाक भी उड़ाया। सफ़ेद गुलाब ने डरते डरते कहा कि मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ। उस पर सुर्ख गुलाबों ने उसके रंग और खुशबू का बहुत मजाक उड़ाया और कहा कि शहजादी हमसे प्यार करती है, वो तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं करेगी। ये सुनकर सफ़ेद गुलाब उदास हो गया, लेकिन जब शाम शहजादी बाग में आई तो उसको सफ़ेद गुलाब की खुशबू बहुत प्यारी लगी, और वो उसे देखकर खुश हो गई और कहने लगी कि वाह, मेरा बाग तो इस सफ़ेद गुलाब की वजह से और खूबसूरत हो गया। और माली को उसी तरह के और फूल लगाने के लिए कहा। बच्चों, इस कहानी से हमें क्या नतीजा मिलता है? वो ये कि मुख्तलिफ लोगों के दरमियान फ़र्क हैं। हम मुख्तलिफ हैं। हमारा ज़ुबान, हमारे पहनने ओढ़ने का अंदाज़, हमारे अ, शहरियत, हम मुख्तलिफ गाँव से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारी रंग फ़र्क है, मगर हमारी ज़िंदगी इन्हीं चेंजेस की वजह से और फ़र्क की वजह से खूबसूरत और ज़्यादा दिलचस्प है। अगर सोचें हम सब एक जैसे होते, हमारी आवाज़ भी एक जैसी होती, हमारे रंग भी एक जैसा होता, हमारा कद भी एक जैसा होता, हम एक ही कंट्री के लोग होते, तो हम कितना बोर हो जाते। अब अगर ये फ़र्क है तो हमें इसको एक्सेप्ट करना है, और दूसरा ये कि हमें ये समझना है कि हम सब मुख्तलिफ तो हैं मगर हम सब बराबर हैं, और हमें एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए। बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानी बहुत पसंद आई होगी, और मैं और भी ऐसी ऐसी दिलचस्प कहानियों के साथ आपके साथ आपको और ज़्यादा मदऊ करूँगी। शुक्रिया। अब जैसा कि आपने ये सुना कि शहज़ादी के बाग में हम लोग
کانسیپٹ دے رہے ہیں سفید گلاب اور لال گلابوں کی۔ لال گلاب جو اکثریت میں پائے جاتے ہیں اس کو جو ہے شو کر رہے ہیں، اور سفید گلاب جو ہیں وہ شو کر رہے ہیں جو مائنورٹی میں ہوتے ہیں۔ میجورٹی ایسے لوگ یا میجورٹی وہ پاپولیشن ہوتی ہے جو زیادہ تر لوگ ایک ہی گروپ کے ساتھ تعلق رکھتے ہوں، اور مائنورٹی ایسے لوگوں کا گروپ یا گروہ ہوتا ہے جو کم ہو تعداد میں، یا ان میں طاقت کا عنصر کم پایا جائے۔ کچھ ایسے ایریاز بھی ہیں جہاں پہ لوگ تو زیادہ ہیں مگر وہ کم پاورفل ہیں، اور امپیکٹ رکھنے والے لوگ زیادہ ہیں۔ تو بے شک وہ تعداد میں کم ہے لیکن ان کے اندر مضبوطی ہے ان دا فارم آف فائنینشیل لیول، یا وہ مضبوط ہیں، ان کے پاس پیسے ہیں، یا وہ امیر ہیں، امیر طبقے کے لوگ ہیں مگر کم ہیں، ان کی پاور زیادہ ہے۔ لیکن آن دا ادر ہینڈ جو کم لوگ ہیں وہ طاقتور ہیں، زیادہ لوگ بے شک تعداد میں زیادہ ہیں مگر ان کے پاس طاقت نہیں ہے۔ اور اس کا دوسرا رخ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لوگ تعداد میں زیادہ ہوں اس لیے وہ زیادہ پاورفل ہو جائیں۔ تو یہ دونوں طرح ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ جب آپ بچوں کو یہ کہانی سنا دیں تو آپ نے اس کو بچوں کو صرف سنا نہیں دینی بلکہ ان کے کانسیپٹ فارمیشن کے لیے ان سے کچھ سوال کرنے ہیں تاکہ برین سٹارمنگ ہو، بچے اس کے بارے میں سوچنا شروع کریں۔ مثال کے طور پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اچھا، جب سفید گلاب نے لال گلابوں سے بات کی اور لال گلابوں نے ان سے کہا کہ ہم تم سے بات نہیں کریں گے، تو سفید گلاب کو کیسا محسوس ہوا ہوگا؟ اس طرح کا سوال آپ کریں گے تو پھر بچوں کو یہ احساس ہوگا کہ ہمارے احساسات، ہماری فیلنگز جو ہوتی ہیں وہ کیسے ہم نے خود ریکگنائز کرنی ہے، اور کیسے ہم نے دوسرے انسان کی فیلنگ کو یا احساسات کو محسوس کرنا ہے۔ دوسرا سوال آپ یہ کر سکتے ہیں کہ کیا لال گلابوں نے جب سفید گلاب سے کہا کہ ہم تم سے بات نہیں کرتے تو کیا انہوں نے یہ ٹھیک کیا تھا؟ اب اس کا جواب بچے دیں گے کہ نہیں ٹھیک کیا تھا، یا پھر وہ ظاہر نگیشن میں ہی دیں گے۔ تو اس سے پھر بچوں کا کانسیپٹ کریٹ ہوگا کہ ہم نے، اگر ہم پاورفل پوزیشن پہ ہیں، بے شک ہم میجورٹی میں ہیں یا ہم اکنامکلی ساؤنڈ ہیں، اپر سٹیٹس سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمیں اپنے سے کم سٹیٹس کے لوگوں میں سے یا ہمارے سے مختلف کسی بھی طرح سے کسی بھی طرز سے لوگ ہو سکتے ہیں، تو ہم نے ان کو برابری کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، ان سے بات چیت کرنی ہے، دوستی کرنی ہے۔ پھر تیسرا سوال آپ ان سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ شہزادی نے جب یہ کہا سفید گلاب اور لال گلابوں کو کہ تمہیں مل جل کے رہنا چاہیے، اور پھر سفید گلاب شہزادی نے باغ میں اور لگا دیے، تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ آپ اس میں یہ بتا سکتے ہیں کہ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم آ، آ، بچوں میں ایک ایکا اور یونٹی کو پھیلا سکیں۔ اب میں آپ کے ساتھ روز یا پھر اسی طرح کی سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جس میں نہ صرف کوئی مورل ہوگا بلکہ اس کے اندر اس طرح کے پروسیس کوسچن بھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ ایز پیرنٹس، کیئر گیورز، بچوں کے ساتھ کسی بھی طرح آپ کا تعلق ہو، اگر آپ بڑے بہن بھائی ہیں یا آپ والدین ہیں، اساتذہ ہیں، یا بچوں کی فیلڈ میں یا شعبے میں کام کرتے ہیں، تو آپ اس طرح بچوں کو انگیج کر سکتے ہیں۔ اور ڈیجیٹل لیول پہ اگر ہم دیکھیں تو آج کل سب چیزیں ڈیجیٹلائزڈ ہونا شروع ہو گئی ہیں، تو اس میں آپ یہی کر سکتے ہیں کہ جو میرا کہانی سنانے والا سیشن ہے وہ آپ بچوں کو سنائیں، اور پھر اس کے بعد اس طرح آپ سٹوریز کو پروسیس کریں۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اور مزید انٹرسٹنگ سٹوریز کے ساتھ آؤں گی۔ تھینک یو۔